जन्नत है ना जन्नत में तूफान। शहीदों की अदा हूँ मैं, मुजाहिद की शमशीर, मैं करती हूँ शहीदों की, मुझे कहते हैं कश्मीर। जी आरिफ आला जमात इस्लामी हल्का ख़वातीन के ज़ेर एहतमाम आज फ़हम कुरान सेंटर एम ब्लॉक में यौम यकजहती कश्मीर के हवाले से एक तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें जमात इस्लामी हल्का ख़वातीन की ओहदेदारान और फ़हम कुरान सेंटर की तालबात ने भरपूर हिस्सा लिया और अपने नहत्ते कश्मीरी बहन भाइयों से इजहार यकजहती का सबूत दिया। इस प्रोग्राम में तलबात ने तराने और तकारीर में भरपूर हिस्सा लिया और अपना पैगाम अपने नहत्ते कश्मीरी बहन भाइयों के नाम दिया कि हम हमेशा कश्मीरियों के साथ हैं और कश्मीर पाकिस्तान की शारग है। मजीद जानिए वॉइस ऑफ पंजाब की इस रिपोर्ट में। नाज़मा जिला फहम कुरान सेंटर की प्रिंसिपल मैडम खदीजा तैयब को कि वो आए और यौम कश्मीर के मुतालिक अपने तासरात का इजहार करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदना इल्मा, रब्बि ज़िदना इल्मा, रब्बि ज़िदना इल्मा। मेरी अजीज सालबात और मेरी अजीज बहनों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें वो उम्मत बनाया है जो उम्मत वस्त है और इस उम्मत के बाद कोई और उम्मत नहीं। दुनिया के अंदर बनी इसराइल आए, उन्होंने अपना एक किरदार अदा किया, गलत किया, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें माजूर किया और उम्मत मुसलमान को इस अजीम मनसब पे खड़ा किया कि तुम कौन लोग हो, कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नासि तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। तुम्हारा ये मुकाम है कि तुम लोगों को नेकी का हुक्म दोगे और बुराई से मना करोगे और तुम बेहतरीन उम्मत। तो इस उम्मत ने अपनी जिम्मेदारी कहाँ तक अदा की? अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रियासत मदीना के बाद पाकिस्तान जैसा खूबसूरत मुल्क इस उम्मत को दिया, जिसकी बुनियाद कलमा तय्यबा है, जिसका स्लोगन था पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, जिसकी बुनियाद में कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने ये पैगाम दिया था और अपने मुख्तलिफ खुतबात में फरमाया था कि मैं वाशगार अल्फाज में ये कहता हूँ कि हमें महज जमीन का एक टुकड़ा नहीं चाहिए, हमें तो एक ऐसी तजर्बागाह चाहिए जिसमें रहकर हम अपनी जिंदगियां इस्लामी असूलों के मुताबिक बसर कर सकें और दुनिया को दिखा सकें कि ये है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत। और शायद हमारी नौजवान नस्ल अब इससे नाबलद हो चुकी है कि ये पाकिस्तान बहुत सारी कुर्बानियों का मजमुआ है और लॉर्ड माउंटबेटन ने इसकी तकसीम के वक्त ये ऐलान किया था कि जिन इलाकों में मुसलमानों की अक्सरियत है वो पाकिस्तान को दिए जाएंगे और जिन इलाकों में हिंदुओं की अक्सरियत है वो हिंदुस्तान की तरफ जाएंगे। और कश्मीर जो फितरती तौर पे पाकिस्तान के साथ उसका मिलान था, पाकिस्तान उसके दरियाओं का रुख पाकिस्तान की तरफ था और मजहबी तौर पे, माशरती तौर पे, हर लिहाज से कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा था और अंग्रेज ने अपनी चालबाजी की बिना पर कश्मीर को हमसे जुदा किया और कश्मीर को खरीद लिया गया और कश्मीर को गुलाम बना लिया गया। उस वक्त से लेके आज तक कश्मीर के अंदर एक कशमकश है और ये जो हमारे बच्चे भी इस चीज का नारा लगाते हैं कि कश्मीर पाकिस्तान की शाहरग है, कभी इसमें बैठ के गौर तो किया करें ये कहा किसने था? कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने। और वाकई जब किसी भी कौम की शाहरग कट जाती है, किसी इंसान की शाहरग कट जाती है तो उसका जिस्म मुर्दा हो जाता है, क्योंकि कश्मीर पाकिस्तान के साथ मिलता है तो पाकिस्तान का नक्शा मुकम्मल होता है। तो इस वक्त कश्मीर की जो तहरीक है उसे ठंडा
کرنے کے لیے ہمارے حکمران بھی، ان کا بھی کردار یہی ہے کہ وہ کشمیر کی تحریک کو پس پشت ڈالے ہوئے باہر فوجی بندوقیں تان کے پھرتے ہیں۔ اس دوران کیا کسی عورت کے ہاں بچے کی پیدائش نہیں ہوئی؟ کیا اس دوران کوئی بزرگ نہیں مرا؟ کیا اس دوران کوئی بزرگ بوڑھی خاتون نہیں مری؟ کوئی طبعی موت نہیں مرا؟ وہ کیا کرتے؟ خواتین، بعض گھروں میں تو شہداء اتنے ہیں کہ مرد ختم ہو چکے ہیں اور خواتین ہی ہیں، اپنے پیاروں کی قبریں اپنے گھروں میں بنا رہے ہیں، اور ادھر پاکستان میں اقتدار کی جنگ جاری ہے۔ ہمارا یہ پروگرام کرنے کا مقصد، یا 5 فروری یوم یکجہتی کشمیر، جس کے لیے اداروں کے اندر، گورنمنٹ اسکولوں کے اندر چھٹی ہوتی ہے اور پورے پاکستان میں بچوں کو بس اتنا پتا ہوتا ہے کہ آج کشمیر ڈے، لیکن یہ پتہ نہیں ہوتا کہ کشمیریوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اور کشمیر کی یہ 5 فروری کو کشمیر ڈے کیوں منایا گیا۔ سب سے پہلے محترم سابق امیر جماعت قاضی حسین احمد صاحب نے 5 فروری کو ہڑتال کا اعلان کیا تھا، اور پھر حکومت نے ان کا ساتھ دیا اور یہ چھٹی کا دن ہوا۔ اس پہ کشمیریوں کے بڑے حوصلے بڑھے کہ ہماری آواز جہاں تک پہنچے، ہم کشمیریوں کے حق میں اس آواز کو پہنچائیں، اور ان کے لیے دعا بھی کی جائے، اور ان کے لیے فنڈ بھی اکٹھا کیا جائے، اور ان تک جو ہے وہ اپنا مالی تعاون بھی پہنچایا جائے، اور ہر جگہ ہر موقع پہ کشمیریوں کی حمایت کی جائے۔ اللہ رب العزت ہماری دعا کو بھی ضرور سنیں گے انشاءاللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے حکمران اس ملک کے اندر دیں گے کہ جو مخلص ہوں اور جو اسلامی نظام کے لیے بھی کوشش کریں اور کشمیر کو بھی آزادی دلائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان تیرا ایک حصہ ہوں میں، جس کو پایا نہیں جا سکا آج تک، جس کو پایا نہیں جا سکا آج تک، ایسی ایک ٹھیس ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں، میں کشمیر ہوں، ہاں میں کشمیر ہوں۔ السلام علیکم۔ اب میں ترانے کے لیے دعوت دیتی ہوں فہم القرآن سینٹر کی طالبہ ماریہ لال کو۔ تقدیر لگے، تعبیر لگے، آگ اور شعلوں سے بنی تصویر لگے، ظلم و جبر کی زنجیروں میں اسیر لگے، خون جگر سے لکھی ہوئی تحریر لگے، خون جگر سے لکھی ہوئی تحریر لگے، آج مجھے کچھ ایسا میرا کشمیر لگے۔ عزت کیسے بچائیں مائیں روتی ہیں، بیٹی کا سوچ کے ہائے مائیں روتی ہیں، گر بیٹا لوٹ نہ آئے مائیں روتی ہیں۔ اب میں اسپیچ کے لیے دعوت دیتی ہوں فہم القرآن سینٹر کی طالبہ اقصیٰ رفیق کو۔ کتنا برا تھا میرا اچھا ہونا جناب صدر، بھارت کے گنڈے فوجی کشمیر میں آتے ہی تباہ کاریاں مچاتے ہیں، وہاں ہر روز نوجوانوں کی لاشیں اٹھتی ہیں، کسی کو کفن ملتا ہے، کسی کو بے کفن دفنایا جاتا ہے، وہاں سسکیاں اٹھتی ہیں، آہو بگا ہوتی ہے، پھر ان آہو اور سسکیوں کو دوبارہ کیا جاتا ہے۔ اب میں ترانے کے لیے دعوت دیتی ہوں فہم القرآن سینٹر کی طالبہ عارفہ خالد کو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماں کشمیر تو جنت ہے نا، جنت میں طوفان ہے کیوں، ماں کشمیر تو جنت ہے نا، جنت میں طوفان ہے کیوں، حق تو حیوانوں کے بھی ہیں، درد میں پھر انسان ہے کیوں، یہ ہے میری اپنی جنت، مجھ کو
پھر میں کیوں آزاد نہیں؟ اب تو ہے آزاد یہ دنیا، پھر میں کیوں آزاد نہیں؟ پھر میں کیوں آزاد نہیں؟